अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औरत की कब्र के बारे में बताने वाले हैं जिसकी कब्र में बिच्छू ही बिच्छू थे। लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि उसकी कब्र से बिच्छू खत्म हो गए। तो दोस्तों, उसकी कब्र में बिच्छू क्यों आए थे और वो बिच्छू कैसे खत्म हुए और वो औरत कौन सा काम करती थी जिसकी वजह से उसकी कब्र में बिच्छू ही बिच्छू आए, ये सब आज आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि यह वाकया बिल्कुल सच्चा है और पाकिस्तान के किसी शहर में पेश आया है। कब्रिस्तान में काम करने वाला एक कब्र खोदने वाला बताता है कि एक बार ऐसा हुआ, जब मैं कब्रिस्तान में काम करता था तो मेरा एक कब्र खोदने वाला दोस्त था, वो भी इसी जगह कब्रिस्तान में मेरे साथ काम किया करता था। ये वाकया मेरे उसी साथी के साथ पेश आया है। मेरा साथी बताता है कि एक मर्तबा कुछ लोग मेरे पास आए और मुझे कहने लगे कि एक कब्र तैयार करनी है। जब मुझे खोदने के लिए कब्र तैयार करने के लिए कहा गया तो मैंने इनकार नहीं किया। अब कब्र खोदने के लिए जमीन को तलाश कर रहा था तो कब्र को खुदवाने वाले कहने लगे कि ये जो पेड़ सामने दिख रहा है ना, इसके नीचे तुम जमीन को खोदना शुरू कर दो, ये जगह बेहतर रहेगी। मुझे वो लोग बहुत परेशान लग रहे थे। खैर, मैंने उन लोगों को नजरअंदाज किया और जमीन खोदना शुरू कर दी। लेकिन अजीब बात कि पहले तो वो जगह बहुत हमवार थी, एकसार थी, यानी कि बहुत अच्छी लग रही थी और यही लग रहा था कि आसानी के साथ ये जगह खुद दाए जाएगी। लेकिन जैसे ही कब्र खोदने के लिए कुदाल जमीन पर मारी तो वहां एक बड़ी सी चट्टान निकल आई। बहुत बड़ा सा पत्थर था। ऐसा लग रहा था कि जमीन सख्त हो गई है और यहाँ पर अब कब्र नहीं बन सकती। मैंने उन लोगों की तरफ देखा और कहा, देखें, यहाँ पर कब्र खोदना पॉसिबल नहीं, यहाँ बहुत बड़ा सा पत्थर आ निकला, आप लोग क्या कहते हैं? वो लोग कहने लगे कि ठीक है, तुम दूसरी जगह देख लो। जब हम दूसरी जगह गए तो वहां पर कब्र खोदना शुरू की तो अजीब बात थी कि वहां भी एक बहुत बड़ा पत्थर रुकावट बन गया। कब्र खोदने वाला कहता है कि मैं फिर हैरानगी से उसकी तरफ देखने लगा और कहने लगा, अजीब माजरा है साहब, आपके सामने मैंने जमीन को देखा, जमीन तो बहुत नरम थी, लेकिन ये तो बड़ी अजीबो गरीब बात हो रही है कि पत्थर ही पत्थर निकल रहे हैं, जबकि मैं तो आज ही बहुत सारी कब्रें खोद चुका हूँ। खैर, जो लोग कब्र खुदवाने वाले थे उन्होंने कहा कि हम क्या कर सकते हैं, कोई और जगह देख लो। जाहिर सी बात है कि मैयत को तो दफना ही नहीं है। अब तीसरी जगह कब्र को तैयार किया गया तो वहां कब्र तो खोदना शुरू हो गई, लेकिन जैसे ही उसमें गड्ढा बना तो उसमें से इंतहाई गलीज और नाकाबिले बर्दाश्त बदबू आने लगी। बयान करने वाले भाई बताते हैं कि ये सूरत हाल देखकर मेरा जो साथी था, जो कब्र खोद रहा था, वो डर गया। उसने इनकार कर दिया कि मैं कब्र नहीं खोदूंगा। उसके इनकार करने पर वो लोग परेशान हुए और कहने लगे, अगर तुम कब्र नहीं खोदोगे तो कौन खोदेगा? उसके बाद वो लोग मेरे पास आए और कहने लगे, भाई जरा जाकर कब्र तैयार कर दो। बयान करने वाले भाई कहते हैं कि मैंने अपने साथी से पूछा कि किसकी कब्र है तो मेरे साथी ने बताया कि वो लोग कह रहे हैं कि किसी की कब्र है। मेरा साथी कह रहा था कि मैंने 3 मरतबा कब्र खोदी लेकिन वो कब्र तैयार नहीं हो रही। 3 बार कब्र खोदने पर ऐसा लग रहा है कि जमीन उस औरत को कबूल करना ही नहीं चाहती। अभी मुझे वो ये सब बता ही रहे थे, कितने में वहां उस औरत के रिश्तेदार आ गए। उन्होंने कहा, देखो भाई, हमारी मजबूरी है, हमें कब्र तैयार करानी है। काफी देर हो गई लेकिन तुम्हारे इस साथी ने कब्र नहीं खोदी, बल्कि बार बार कह रहा है कि यहाँ चट्टान आ गई, यहाँ पत्थर आ गया, क्या तुम ये काम कर सकते हो? जो भाई ये वाकया बयान करते हैं वो बताते हैं कि जब उन लोगों ने मुझसे राब्ता किया और मुझसे कहा कि कब्र तैयार करो क्योंकि हमें रात हो गई है, उसके बाद हमने लाइटों का इंतजाम किया और मैंने कब्र खोदना शुरू कर दी। लेकिन अजीब बात थी कि मेरे साथी की तरह मैं जितनी बार कुदाल जमीन पर मारता तो मेरे जिस्म में सनसनी सी महसूस होने लगती। ऐसा लगता कि वहां लोहे या पत्थर के टुकड़े पड़े हुए हैं। मुझ पर खौफ तारी हो गया और पूरा जिस्म पसीने से भीग गया।
حالانکہ وہ سردیوں کی رات تھی، یعنی سردیوں کا موسم تھا، لیکن اس کے باوجود بھی میرا جسم پسینے سے بھیگ چکا تھا۔ میں نے ہمت کر کے تھوڑی سی زمین کھودی۔ زمین کھودنے کی دیر تھی کہ اس میں سے بڑی تعداد میں بچھو نکلنے لگے، جنہیں دیکھ کر میت کے ساتھ آنے والے لوگ بھی بہت زیادہ ڈر گئے۔ اتنے میں وہاں موجود لوگوں میں سے کسی نے کہا کہ اس عورت کے شوہر سے کہو کہ یہ اپنی بیوی کو معاف کر دے اور اس کے گناہوں کی بخشش کے لیے دعا کرے۔ میں نے کہا آخر یہ عورت کون تھی؟ اس کا شوہر یہاں پر موجود کیوں نہیں ہے؟ ان میں سے ایک آدمی نے کہا کہ یہ ہمارے محلے میں رہتی تھی۔ اس کے بعد ایک اور آدمی آگے آیا، اس نے کہا کہ میں اس عورت کا بھائی ہوں، دراصل اس کا شوہر اپاہج ہے اور یہاں نہیں آ سکتا، چل پھر نہیں سکتا۔ تو میں نے کہا پھر یہ کیوں کہا جا رہا ہے کہ اس کے شوہر کو یہاں بلایا جائے؟ لوگ کہنے لگے کہ تم تو دیکھ ہی رہے ہو، دوپہر سے رات ہو گئی، اس کی قبر بن نہیں رہی، آخر کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ہوگی۔ جو بھائی باقی بیان کرتے ہیں وہ بتاتے ہیں کہ میں نے ان سے کہا کہ آپ لوگ ایسا کریں، اس کے شوہر کو بلا لیں، وہی اصلیت بتائے گا۔ اس کے بعد کچھ لوگ شوہر کو لینے چلے گئے۔ جب وہ چلے گئے تو ان میں سے ایک آدمی سے میں باتیں کرنے لگا۔ میں نے اس سے کہا آخر یہ عورت اپنے شوہر کے ساتھ کیا کرتی تھی؟ کہنے لگا دراصل یہ عورت اپنے شوہر سے بد زبانی کرتی تھی، روزانہ جھگڑا کرتی تھی، اس کو تانے دیتی تھی، لیکن اس کا شوہر بڑا ہی صابر اور شاکر تھا، مگر وہ غریب تھا۔ یہ عورت روز اس سے جھگڑا کرتی اور کہتی تم زیادہ پیسے نہیں کماتے ہو، مجھے بہت سارے پیسے چاہیے۔ اس کا شوہر غریب مزدور تھا۔ ایک بار کام کرتے کرتے اس کے ساتھ ایک حادثہ ہو گیا، اس کے دونوں پیر کٹ گئے اور وہ اپاہج ہو گیا۔ شوہر انتہائی نیک اور صبر کرنے والا تھا۔ بیوی کی بدتمیزی پر کہتا کہ تو میرا حال نہیں دیکھتی، تو میری خدمت کرنے کے بجائے مجھے کوستی ہے، تانے دیتی ہے، تو نہیں جانتی کہ میں نے ہمیشہ تیرا بھلا چاہا، لیکن یہ عورت ہمیشہ یہی کہتی کہ تو بڑا ہی بیکار انسان ہے، میں تجھے چھوڑ دوں گی۔ اللہ پاک نے اس عورت کو اس کی بدزبانی کی وجہ سے ایسی بیماری دی کہ یہ بستر سے لگ گئی۔ اب ایک طرف اپاہج شوہر تھا، دوسری طرف یہ بستر پر پڑی ہوئی عورت تھی۔ کافی وقت تک اس کا شوہر اس کی خدمت کرتا رہا، مگر یہ زبان سے بک بک کرتی رہتی، اس کا دل توڑتی رہتی۔ شوہر اپاہج ہونے کے باوجود اس کا خیال رکھتا، اسے کھانا کھلاتا۔ اس کے شوہر نے اس کی بہت خدمت کی، لیکن بیماری کے چلتے اس کا انتقال ہو گیا۔ بیان کرنے والے بھائی بتاتے ہیں دوستوں کہ ابھی میں یہ سب باتیں سن ہی رہا تھا، کتنے میں وہ لوگ اس کے شوہر کو لے کر آ گئے۔ اس کا شوہر بری طرح سے رو رہا تھا۔ میں نے کہا بھائی صاحب، آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ آپ کی بیوی کس حالت میں اس دنیا سے گئی ہے۔ آپ اللہ کے نیک بندے ہیں، آپ نے کبھی اس سے بدتمیزی نہیں کی، اس پر ہاتھ نہیں اٹھایا، بلکہ اس کی خدمت کی ہے، اس کی زبان درازی کو برداشت کیا۔ اللہ پاک آپ پر اپنی رحمتیں ہمیشہ برسائے رکھے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ اپنی بیوی کی خیر خواہی چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ اسے قبر میں دفنا دیا جائے، قبر اسے قبول کر لے، تو آپ اس کو معاف کر دیں۔ شوہر نے کہا میں اسے معاف کرتا ہوں، اللہ پاک بھی اسے معاف کر دے۔ پھر اس کے شوہر نے قبر کے قریب وہیں پر بیٹھ کر دعا کی اور قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دی۔ وہ سورہ یاسین پڑھتا رہا اور مختلف سورہ مبارکہ پڑھ کر اس نے دعا کی کہ یا اللہ میری بیوی کو معاف کر دے، کہ جس حالت میں دنیا سے گئی بہت بیمار تھی، میں نے اسے تکلیف دی، میں نے اسے سکھ چین نہیں دیا، لیکن میں اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتا ہوں۔ یا اللہ تو اسے معاف فرما دے اور مجھے بھی معاف کر دے۔ شوہر دعا کرتا جا رہا تھا اور کافی دیر تک تلاوت قرآن کرتا رہا۔ اس دوران جتنے بھی بچھو تھے ان کی تعداد نہ جانے کتنی تھی۔ جیسے جیسے وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتا جا رہا تھا تو بچھو غائب ہو رہے تھے۔ بیان کرنے والے بھائی کہتے ہیں کہ جیسے ہی بچھو غائب ہوئے تو ہم نے بے خوف ہو کر قبر تیار کی۔ اس طرح موت کے تقریباً 13 گھنٹے کے بعد اس عورت کو دفنایا گیا۔ تدفین کے بعد بھی اس کا شوہر قرآن مجید پڑھتا رہا اور اس کے لیے دعائے مغفرت کرتا رہا۔ اس طرح سے اس عورت کی قبر سے بچھو غائب ہو گئے۔ تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک
हम सबों को कब्र के अजाब से महफूज फरमाए और हम सब को मरने से पहले मरने की तैयारी करने की तौफीक दे। अल्लाह पाक हम सब के तमाम गुनाहों को माफ फरमाए। आमीन सुम आमीन। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को सवाब की नीयत से शेयर करें। और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर दें। और मज़ीद इसी तरह की रोज़ की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।